शराइत में सबसे पहली शर्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुजूर आपने हलाल कमाना है, हलाल खाना है, हलाल पहनना है। क्यों? सरवर कौनैन ने फरमाया अल कासिबो हबीबुल्लाह, मेहनती अल्लाह का दोस्त है और आपने मेहनत करनी है। और दूसरी एक हदीस पाक में सरवर कौनैन ने फरमाया जो शख्स हराम का एक लुकमा खाता है तो 40 दिन तक उसकी कोई इबादत कबूल नहीं होती, न नमाज कबूल होती है, न उसकी और कोई इबादत कबूल होती है। तो मुअज़्ज़ज़ समीन किराम, अगर आपने हराम खा लिया तो फिर आपकी इबादत कबूल नहीं होंगी, तो वज़ाइफ कहाँ से असर करेंगे? तो वज़ाइफ के मुअस्सर होने के लिए पहली शर्त हलाल कमाना, हलाल खाना, हलाल पीना और हलाल पहनना है। तो इसलिए आपने पहली शर्त पर अमल करते हुए हलाल कमाना है, हलाल खाना है और हलाल पहनना है। दूसरी शर्त, आपने नमाज की पाबंदी करनी है। क्यों? अल्लाह का ऐलान है कुरान पाक के अंदर, वमन आरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, जो मेरे सामने झुकने से इराज करेगा, जो मेरी याद से गाफिल होगा, जो मुझे याद नहीं करेगा, कुरान की तिलावत नहीं करेगा, नमाज नहीं पढ़ेगा, फरमाया फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, मैं उसकी मईशत को तबाह बर्बाद करके रख दूंगा। तो जब अल्लाह किसी की मईशत को तबाह बर्बाद कर दें तो कोई है जो उसकी मईशत को सही कर सके? तो इसलिए मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आपने ये पांचों नमाजें लाजमी पढ़नी है। हाँ, आगे पीछे हो जाएं तो खैर, लेकिन वक्त पे पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। तीसरी शर्त, आपने अकेले में, तन्हाई में, ऐसी जगह में आपने अमल करना है जहाँ कोई आपको डिस्टर्ब न करे, डिस्टर्बिंग क्रिएट न करे। क्यों? जब डिस्टर्ब होंगे फिर वजीफ़े की तरफ ध्यान नहीं रहेगा, जब ध्यान नहीं रहेगा तो फिर मुअज़्ज़ज़ समीन किराम कैसे वो वजीफ़ा कबूल होगा? लिहाजा वजीफ़ा करते वक्त जिस मुश्किल के लिए, जिस बीमारी के लिए, जिस तकलीफ़ के लिए, जिस चीज़ के लिए आप वजीफ़ा कर रहे हैं, उस चीज़ को, उस बीमारी को, उस मुश्किल को, उस तकलीफ़ को आपने सामने रखना है और उसको जहन में रख कर फिर आपने अमल करना है। इंशाअल्लाह ये अमल आपके लिए आखिरी अमल साबित होगा। आपकी तकलीफ़ें दूर हो जाएंगी, आपकी मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। हर तरह की तकलीफ़ से निजात के लिए आपने इस तरीके को अपनाना है। ये 3 शराइत हैं, इन पे लाजमी अमल कीजिएगा। मैं इस आयत के करिश्मात, फ़वाइद, अनवरात, बरक़ात की तरफ नहीं जाना चाहता, क्योंकि अगर मैं उस तरफ चला गया तो फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। लिहाजा वीडियो को मुख्तसर करने के लिए और अपने मुद्दा और मकसद की तरफ आने के लिए मैं यही कहूँगा कि ये आयत बड़े कमालात वाली है। अगर किसी ने इसके फ़वाइद, बरक़ात, अनवारात देखने हैं तो वो जाकर फ़ज़ाइल, आयतुल कुर्सी के फ़ज़ाइल देख ले, आयतुल कुर्सी की जो है शान नज़ूल देख ले, आयतुल कुर्सी की सारी बातें देख ले, फिर उसे पता चल जाएगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आज हम जिस वजीफ़े की तरफ जा रहे हैं, जो वजीफ़ा डिस्कस कर रहे हैं, जो वजीफ़ा बता रहे हैं, ये कोई मामूली वजीफ़ा नहीं है। अमला के लाल का बताया हुआ अमल है, अब्दुल्ला के दुर्र यतीम का बताया हुआ अमल है, हबीब किब्रिया का बताया हुआ अमल है। और अक्सर सहाबा किराम भी इस अमल को करते थे, बुजुर्गान दीन भी इस अमल को करते थे और बड़े बड़े वली भी इस अमल को करते हैं। और मैं खुद भी इस अमल को, बंदा नचीज़ आजिज़ फ़कीर भी इस अमल को करता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, अमल क्या है? अमल की तरफ जाने से पहले कुछ 1-2 बातें बता दूं जो बड़ी ज़रूरी हैं। पहली बात तो यह है कि वीडियो को सवाब की नीयत से सदका जारिया समझकर आगे शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि इस कार खैर में हमारे साथ अपना हिस्सा डालिए। हो सकता है कि कोई इस पर अमल कर दे, कोई भाई बहन मुश्किल में हो, उसकी मुश्किल दूर हो जाए, उसकी तकलीफ़ ख़त्म हो जाए, तो हमारी और आपकी दुनिया और आखिरत दोनों बन जाएगी। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम,
تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے کچھ شرائط ہیں نا ہر دعا کے قبول ہونے کی، ہر وظیفے کے قبول ہونے کی، اور ہر چیز کے قبولیت کے لیے کچھ شرائط ہوتی ہیں۔ تو عبادات کے قبولیت کے لیے، تسبیحات کی قبولیت کے لیے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے اور اس وظیفے کی قبولیت کے لیے یہ شرطیں ہیں کچھ۔ پہلی شرط یہ ہے کہ آپ کا کھانا پینا پہننا سب کچھ حلال ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا کھانا پینا پہننا سب کچھ حلال ہے تو پھر آپ کے وظائف بھی قبول ہوں گے، آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی، آپ کے عبادات بھی قبول ہوں گی، سب کچھ قبول ہوگا۔ لیکن اگر آپ کا کھانا پینا پہننا یہ حرام کا ہے تو رب کائنات کی قسم ساری رات مصلی پہ کھڑے رہو تب بھی آپ کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ سارا دن اللہ کے سامنے روزے میں رہو، قرآن پڑھتے رہو، ایک پاؤں پر کھڑے ہو کر قرآن پڑھو تب بھی قرآن پاک قبول نہیں، عبادات بھی قبول نہیں۔ حرام کا ایک لقمہ آپ کے حلق کے اندر چلا گیا تو نہ آپ کی دعا قبول ہے، نہ آپ کا وظیفہ قبول ہے، نہ آپ کی عبادات قبول ہیں۔ لہٰذا وظائف، عبادات اور جو ہے دعاؤں کی قبولیت کے لیے سب سے بڑی شرط حلال کمانا ہے اور 5 وقت کا نمازی بننا ہے۔ اگر آپ 5 وقت کے نمازی ہیں، رب کائنات کی قسم میرا اللہ آپ کی مشکلات کو دور کر دے گا، آپ کی تکلیفوں کو دور کر دے گا، آپ کی ٹینشنوں کو دور کر دے گا۔ اگر آپ کی نماز رہ جاتی ہے تو آپ بعد میں اس کو ادا کر لیں۔ 5 وقت کی نماز پڑھنا بہت ضروری ہے چونکہ یہ فرض بھی ہے اور ضروری بھی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ تنہائی میں وظیفہ کریں، آپ اکیلے میں عبادت کریں، آپ اکیلے میں اپنے رب کو پکاریں، آپ ایسی جگہ جہاں کوئی آپ کو ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو۔ اکثر ہوتا یوں ہے کہ آپ اپنے پاس تسبیح پکڑ لیتے ہیں، معاشرے میں بیٹھ جاتے ہیں کسی ایسی جگہ میں جہاں 2-4 باتیں کر رہے ہوں، تو ایسی جگہ بیٹھ جاتے ہیں اور پھر وظیفہ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو وہ وظیفہ پھر اثر انداز نہیں ہوتا۔ لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ تنہائی میں اکیلے میں آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ اور اس کے بعد سب سے پہلے آپ نے آمنہ کے لال عبداللہ کے در یتیم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں عقیدت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ آئیے میرے ساتھ مل کے درود پاک پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود پاک آپ نے پڑھنا ہے۔ یہ درود پاک آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ معزز سامعین کرام، یہ درود پاک آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ شروع میں بھی 3 مرتبہ اور آخر میں بھی 3 مرتبہ۔ اس کے بعد آپ نے قرآن پاک کی یہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، یہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اور آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ پوری آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنی ہے؟ صرف 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اور اس کے ساتھ اللہ کا پیارا نام یا رزاق یا غنی، یہ 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ معزز سامعین کرام، پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، عمل مکمل ہو جائے گا۔ عمل 3 دن بھی کر سکتے ہیں، 5 دن بھی، 7 دن بھی، آپ اپنی ضرورت کے مطابق اس عمل کو کریں۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جگہ کی قید نہیں ہے، وقت کی قید نہیں ہے، ہر جگہ ہر وقت آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ اس عمل کو پورے اخلاص کے ساتھ آپ نے کرنا ہے، پوری توجہ کے ساتھ کرنا ہے۔ اگر آپ سے 5 دن کر رہے ہیں یا 7 دن کر رہے ہیں ناغہ ہو جائے تو پھر نئے سرے سے اس عمل کو آپ نے کرنا ہے۔ یہ عمل آپ کی حفاظت کرے گا، اولاد کی حفاظت کرے گا، آپ کے رزق میں اضافہ کرے گا، مال میں اضافہ کرے گا، کاروبار میں اضافہ کرے گا، دولت میں اضافہ کرے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔